IMF की डील हुकूमत के साथ अंदरूनी कहानी क्या है। तो कुछ लोग उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। एक खुशखबरी है पाकिस्तान के लिए, नफरत अंगेजी उसका मकसद बिल्कुल नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इस वक्त मजलूम है ना, हमारे खिलाफ प्लानिंग हो रही है। मासूम जमात है, फरिश्तों की जमात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन, आपको अपने YouTube चैनल और Facebook पेज पे खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम दो चीज़ों पे बात करेंगे। एक तो हम बात करेंगे IMF के हवाले से कि IMF की डील जो है हुकूमत के साथ वो किस तरह से हुई है, वो पैसे किस तरह से मिलेंगे, और इमरान खान साहब के साथ जो IMF के वफ्द की मुलाकात हुई है उसकी अंदरूनी कहानी क्या है। और दूसरी तरफ कल इमरान खान ने भी एक खिताब किया है, अहम खिताब किया है। उसमें उन्होंने क्या क्या बातें की, क्या क्या पॉइंट्स जो है उन्होंने इरेज किए हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। अब हम चलते हैं जी, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं IMF की कि पाकिस्तान जो है बहुत देर से लगा हुआ था कि IMF के साथ पाकिस्तान का कोई मुआहदा हो जाए ताकि पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी आ जाए, इनस्टेबिलिटी की कंडीशन से पाकिस्तान निकल जाए। लेकिन मैं पहले भी कहता हूँ, मैं अब भी कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी जो है उस वक्त आएगी जब हम सियासी स्टेबिलिटी जो है वो लेकर आएंगे। जब सियासत के अंदर स्टेबिलिटी आ जाएगी उसके बाद ऑटोमेटिकली जो है इकोनॉमिकली जो है स्टेबिलिटी पाकिस्तान में आ जाएगी। तो IMF का जो वफ्द था उसका इमरान खान के पास जाना वो सिर्फ ये साबित करता है कि इमरान खान भी एक पॉलिटिकल पार्टी के चेयरमैन है और ये एक हकीकत है। तो इसलिए IMF जो है वो तमाम जो है पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स जो हैं उनको जब तक जो है एग्री नहीं कर लेता, या उनको जब तक वो जो है उनकी एग्रीमेंट के बगैर या उनकी किसी भी सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ की इंश्योरेंस के बगैर एश्योर जब तक नहीं करते तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज़, तब तक IMF जो है वो पाकिस्तान को ऑब्वियसली कोई भी कर्जा देने को तैयार नहीं था। तो जब IMF की इमरान खान के साथ मुलाकात हुई तो इमरान खान साहब ने उनसे कहा कि आप जो है इस बात को भी यकीनी बनाएं कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस होने चाहिए। तो उस हवाले से जो बात है वो ऑब्वियसली कोई गारंटी तो नहीं दे सकती IMF के पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस होने चाहिए, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। तो कुछ लोग उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, कुछ लोग उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं बड़ी अच्छी बात है कि इमरान खान ने ये बात की, इमरान खान को करनी चाहिए थी। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये बात इमरान खान को नहीं करनी चाहिए थी। उसकी वजह वो ये बता रहे हैं कि ये हमारे अंदर के मामलात हैं, ये मुल्की लेवल के मामलात हैं। तो वो आधे से ज़्यादा लोग उनको उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। अब दूसरी तरफ जो IMF की असल में डील हुई वो डील क्या है, मैं ज़रा वो आपके सामने डील रख देता हूँ, फिर आप लोगों ने फैसला करना है कि क्या IMF का जो वफ्द है वो इमरान खान साहब के पास क्यों गया, उसकी वजह क्या थी। अब जो IMF है ना, उन्होंने जब वो पाकिस्तान के अंदर आए तो उन्होंने 3 अरब डॉलर की पाकिस्तान के साथ एक डील हुई है जिसमें उन्होंने कहा है कि सबसे पहले किस्त जो है हम इस हुकूमत को देंगे, अगली किस्त जो है हम निगरान हुकूमत को देंगे, और तीसरी किस्त जो है इलेक्शंस के बाद जो भी पॉलिटिकल पार्टी पावर में आएगी हम उसको देंगे। मतलब IMF जो है वो भी डिफाइन कर चुका है कि हम किस तरह से पाकिस्तान के साथ चलेंगे। तो ये आप समझ लें कि एक खुशखबरी है पाकिस्तान के लिए कि ये एक अच्छी बात है कि IMF ने भी अपनी डील जो है वो इस तरह से सेट की है, और दुनिया भी इस चीज़ को मानती है कि जो एक तो इलेक्शंस होंगे क्योंकि पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, और दूसरा जो भी पाकिस्तान के अंदर फैशिज्म हो रही है, जो भी फस्तायत का दौर चल रहा है पाकिस्तान के अंदर, दुनिया उसको भी मानती है। अब एक तो ये बात होगी IMF के हवाले से। दूसरा, कल इमरान खान साहब ने जो है कौम के साथ खिताब किया, उसमें उन्होंने बताया कि मैं एज अ पॉलिटिकल वर्कर मैंने जो अपनी 26 साल पहले जद्दोजहद का आगाज़ किया, तो उस आगाज़ के अंदर मैंने ये सबसे पहले यही बताया कि हम जो है तसादुम की जो सियासत है उसको पसंद नहीं मैं करता। वो कहते हैं जो मैंने अपने पूरे सियासी कैरियर के अंदर कभी भी तसादुम की या तशद्दुद की सियासत को प्रमोट नहीं किया। हम हमेशा अमन की बात करते हैं, हम हमेशा जो है पाकिस्तान की सलामती की बात करते हैं।
تو اس میں عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے اندر جب مجھے گرفتار کیا گیا تو اس وقت جو تھا ہماری پولیٹیکل پارٹی اور عام ورکرز کی طرف سے اور پاکستانی عوام کی طرف سے ایک ری ایکشن آیا، لیکن وہ ری ایکشن یہ نہیں تھا، وہ ایک پرامن احتجاج تھا، وہ کوئی اس کا مقصد توڑ پھوڑ نہیں تھا، اس کا مقصد جو ہے وہ تشدد کی سیاست بالکل نہیں تھا، نفرت انگیزی اس کا مقصد بالکل نہیں تھا، اس کا مقصد صرف ایک پرامن احتجاج تھا۔ تو عمران خان صاحب تو کل یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک پرامن احتجاج کیا ہے، تو پرامن احتجاج جو ہے وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کر سکتی ہے، یہ ہمارا آئین اور ہمارا قانون اس چیز کی اجازت دیتا ہے۔ لیکن اگر 9 مئی کے ہم واقعے کی طرف جائیں تو وہ ایک پرامن احتجاج تو نہیں تھا۔ اب اس کے پیچھے وجوہات کیا تھی، اس کے بیک گراؤنڈ پہ کیا چل رہا تھا، اس چیز کا تو ڈیفائن کرنا ہے، کوئی جوڈیشل کمیشن جب بیٹھے گا وہی اس چیز کو ڈیسائیڈ کر سکے گا کہ اس کے پیچھے وجوہات کیا تھی۔ 9 مئی کا واقعہ تو ہوا، لیکن پاکستان تحریک انصاف بار بار ایک ہی موقف اختیار کر رہی ہے کہ 9 مئی کے واقعے کے اندر ہم لوگ شامل نہیں تھے، یہ کوئی ہمارے خلاف ایک سازش تھی۔ اگر دیکھیں سازش ہے تو اس سازش کو بے نقاب اب اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف تو نہیں کر سکتی۔ پاکستان تحریک انصاف تو اس وقت مظلوم ہے نا، پاکستان تحریک انصاف مظلوم ہے یا نہیں ہے؟ چلو نہیں بھی مظلوم، ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ظالم جماعت ہے، پاکستان تحریک انصاف تشدد کو جو ہے وہ پروموٹ کرتی ہے، پاکستان تحریک انصاف امن کی دائیں نہیں ہے، لیکن اس کا مطلب حکومت تو جو ہے پی ڈی ایم کی ہے، پاکستان تحریک انصاف تو پاور میں نہیں ہے۔ جو بھی پارٹی پاور میں ہوتی ہے وہ کوئی نہ کوئی جوڈیشل کمیشن تو بنا سکتی ہے، جو سپریم کورٹ آف پاکستان وہ ایک آزاد جوڈیشل کمیشن بنا سکتی ہے، اس کے اندر پتہ کر لیا جائے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف تشدد میں شامل ہے آپ ان کو سزائیں دیں بالکل۔ لیکن ایک موقف جو ہے عمران خان کا، چیئرمین تحریک انصاف کا، بار بار وہ ایک موقف دہرا رہے ہیں کہ ہم اس 9 مئی کے واقعے کے اندر شامل نہیں تھے، ہمارے خلاف پلاننگ ہو رہی ہے، تو پھر اوبیسلی ان کو سننا چاہیے، ان کی بات بھی سنی جانی چاہیے، ان کا جو ہے ان کو موقع دیا جانا چاہیے۔ اس سے پہلے کہ اس کو موقع نہ دیا جائے اور ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی بھی کارروائی کی جائے یا ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی جائے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن جو پاکستان کے اندر بہت ٹائم سے چل رہی ہے، تو یہ ناانصافی ہے۔ تو اس کو اگر دیکھیں تحریک انصاف یا عمران خان کا جو موقف ہے اس کو بھی دیکھنا چاہیے، اس پہ بھی نظر دورانی چاہیے۔ میں پھر دوبارہ سے کہہ رہا ہوں، میں بالکل یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے معصوم جماعت ہے، فرشتوں کی جماعت ہے، یا اس میں کوئی ایسے تشدد کے عنصر نہیں پائے جاتے یا ایسے عناصر نہیں ہیں جو تشدد کی سیاست کو پسند کرتے ہیں، بالکل ہوں گے، لیکن ان کی بھی ایک آزادانہ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، قوم کے سامنے لایا جائے سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے، یہ کس کی سازش تھی، یا یہ پاکستان تحریک انصاف نے اگر یہ پہلے سے سازش کر رہے تھے تو یہ کب سے کر رہے تھے؟ یہ جب سے سازش کر رہے تھے اس کو بے نقاب کیا جائے، بتایا جائے، قوم کو بتایا جائے نا کہ کیا پلاننگ تھی پاکستان تحریک انصاف کی۔ تو جی ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔